भाई, आप ठीक हो? हाँ जी, हम भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है। अच्छा तो घर में सब ठीक है? जी सब अल्लाह का करम है, आप सुनाएं। जी बस ठीक है, आप भी दुआ से। तो अच्छा, अच्छा। मैं ये जानना चाहता हूँ कि ये कौन है, क्या है, बहुत परेशान। अच्छा, मैं यूट्यूब देख रहा तो उधर तो आपका पेज मुझे मिल रहा है, तो वो आपका यूट्यूब तो मैंने सब्सक्राइब किया, फिर मैंने समझो वो फिर लाइक भी किया, तो 2-4 वीडियो मैंने देखे, तो मैंने कमेंट नहीं किया, तो मुझे बहुत मूड खराब हुआ, तो मैंने उधर से डिस्क्रिप्शन में आपका नंबर लिया, फिर मैंने सोचा मैं इसको मैसेज कर देता हूँ। अच्छा देखता हूँ ये है क्या, मुझे कौन ऐसे से बोल रहा था एक ये मैं हूँ, बहुत झूठ उसने मुझे बोला 1-2 साल से। फिर मैं उसको बोल रहा था कि यार आप बहुत अच्छे, बहुत तारीफ है उसकी कर रहा था, लेकिन मैंने उसको बोला मैं आपकी टीके लगा सकता हूँ क्या, उसने पहले नहीं माना, तो फिर मैंने बोला चलो कोई बात नहीं यार, तो उसने फिर खुद ही बोला चलो लगाओ यार, कोई भी बात नहीं। फिर मैं मुझे खुद ही ठीक गई, तो वो टीके पहले वो लगाता था, फिर मैं उधर से कॉपी कर लेता था, फिर मैं लगाता। मैंने आपको अपना आई डी भेज दिया ना, असूल इब्न अज़बरा, तो फिर मैंने मुझे इतना प्यारा लगा, मैंने सोचा चल मैं लगाता हूँ यार, लेकिन मैंने किसी को आपको मैं चाहता था, मैंने अभी तक किसी को नहीं जोड़ बोला कि ये मैं हूँ। वैसे मुझे बहुत पुराना, मुझे 2-4 साल हो गए अपने आई पी आई डी, मुझे सब जानते हैं कि ये कौन है, लेकिन मैंने कभी कमेंट में रिप्लाई भी नहीं दिया, ना वापस कमेंट दिया, ना थैंक्स मैंने किसी को बोला है, क्योंकि मैं रियल में नहीं, मैंने किसी को थैंक्स भी नहीं बोला है कि कमेंट किसी ने ऐड किया होगा। ये तो बहुत अच्छी बात है, अगर आपने किसी को ये नहीं कहा कि मैं ये हूँ, मैं बाकी पिक वाला हूँ, तो डीपी लगाने में कोई हर्ज नहीं है, जैसे कि अभी मैंने आपको बताया पहले। तो बेसिकली ये नहीं, आपके ये जो बात होती थी तो कुछ कहता भी था, मैं कोई कहता था, कोई होती ना डिमांड के बात करता है, तो फेक हो तो वो कोई ना कोई डिमांड तो करता है, चाहे बैलेंस की हो या पैसे की। जी जी हाँ, उसने मुझे बहुत चार्ज किया, ये नहीं कि वो आपसे मुझे ना हम लोग रिचार्ज बोलते हैं, आप लोग वो इजी रोड बोलते हो, तो हम तो रिचार्ज बोलते हैं उसको। तो अच्छा, आप इंडिया से बात कर रहे हैं? मैं कश्मीर इंडिया से बात कर रहा हूँ। हाँ, जम्मू। नंबर तो देखा होगा। सही हो गया। आपको पता है कि आपकी कॉल की रिकॉर्डिंग की जा रही है, ताकि दूसरों को भी दिखाया जाए कि ऐसा भी होता है, जो लोग कुछ जो फेक होते हैं वो बैलेंस ले के बेवकूफ़ बना रहे हैं। तो आपको कोई इतराज़ नहीं है इसमें? जी जी मुझे तो अच्छा, ठीक हो गया। मुझे बहुत शुक्रिया, बहुत थैंक्स बोलने के लिए। रिकॉर्डिंग हो कुछ वैसे आप तो कोई गलत बात नहीं कर रहे हैं। नहीं मुझे ये कंफर्म करना था कि हसन एम के है कौन। आज मुझे पता चल गया इसका नाम हसन एम के 60 है इंस्टाग्राम पे, और इसका कोई बाई पेज है अभी पे। हाँ, उसका आप ऐसा करेंगे, मैं आपको नहीं बताऊंगा, आप खुद देखें कि उसका इंस्टाग्राम अकाउंट की आईडी देखें ना, तो आई थिंक 2017 में उसने पोस्ट की थी वहाँ पे, तो वहाँ पे आपको उसके पेज का लिंक मिल जाएगा। वैसे मैंने हसन एम के बेसिकली मैं वैसे आप किया था, तो मैंने कॉपी किया था। चलें, ठीक होगा, वहाँ से आपको मिल जाएगा। अच्छा, उसके अलावा आप हमारा ये जो काम कर रही हैं चैनल के, आप इसके बारे में क्या कहना चाहते हैं? बस शुक्रिया भाई, बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छा काम कर रहे हो आप, चाहे आप उसके कोई भाई हो या फैमिली हो मुझसे, तो मैं आपको जितना भी थैंक करूँ उतना कम है। बहुत अच्छा काम करते हो आप, क्योंकि जितना मुझसे भी आप हो सकेगा मैंने भी उसकी टिप लगाएगा, मैं भी आपको खराब करूँगा कि जो भी मुझे बोलते हैं कि ये मैं हूँ ये मैं हूँ, मैं उनके आपको स्क्रीन शॉट मुझसे होगा उसका मैं आपको बोलूँगा कि ये वाला ये आईडी मुझे बोलता है ये मैं हूँ वो हूँ, कोई पेज भी होगा या कुछ भी। ठीक हो गया, ये तो बहुत अच्छी बात है। अच्छा, और आप ये देखेंगे, आप वीडियो में आपके एक तरह से इंटरव्यू ले रहे हैं, इस तरह आप जो लोग आपकी वीडियो को देखेंगे उनके लिए आपको कोई मैसेज? हेलो जी जी मैं सब आप राय कर जाते हैं बीच। हाँ, तो मैं आपसे पूछ रहा था कि जो लोग इस वीडियो को देखें तो आप उनको क्या कहना चाहेंगे कि
کہ چینل کے بارے میں کیا کہنا چاہیں گے؟ آئی تھنک کہ آپ کو آواز کلیئر نہیں آ رہی. جی 20 منٹ کب جاتے لائے اس کے لیے ہاں وہ تو ہے نا، کیونکہ وہ ایک طرح سے آپ انڈیا میں بیٹھے ہوئے ہیں، تھوڑا سا پرابلم ہو جاتا ہے سم ٹائم. کوئی بات نہیں، بس ہم تو کوئی غلط بات نہیں کر رہے ہیں، اس میں تھوڑی ہم میں تو یہ کنفرم کرنا چاہتا تھا ایک بھائی کہ ہے کہ یہ نہیں. ایکچولی بہت ٹینشن ہوئے مجھے. کوئی بات نہیں. آپ کا ویڈیو دیکھ کے یہ ہے کون آخر، تو اس کے لیے میں آپ کو تھینکس بولتا ہوں، آپ نے مجھے بتا دیا کہ بھائی تھینکس کے لیے ہم ویڈیو نہیں بناتے، بلکہ میں نے آپ کا دوسرا ویڈیو دیکھا تو مجھے اتنا موڈ آف ہو گیا کہ جس میں آپ نے یہ ویڈیو کا نام دکھایا کہ حسن حقیقی کی ڈیتھ ہوئی ہے کہ نہیں، تو ایسا ہی تھا. ہاں تو وہ ویڈیو مجھے پہلے میں اس کا نام دیکھا تو بہت پریشان ہوا میں، یہ کیا ہے، اس سے بولتا ہے میں ہوں، تو وہ ابھی ہے کیا نہیں. ہاں تو انفیکٹ نا کچھ دوست آپ کی طرح پوچھ رہے تھے کہ کچھ نے افواہیں اڑا دی تھی کہ حسنین کی ڈیتھ ہو گئی ہے. سو پھر اس کا ایک دوست ہے، وہ آپ نے ایک ویڈیو دیکھی ہوگی جس میں وہ فلائی کس کرتا ہے ایک لڑکی کے ساتھ. ہاں تو اس لڑکے سے پوچھا تھا کہ تھوڑی سی اس کی معلومات لی تھی. آپ ویڈیو میں دیکھیں گے نا تو اس میں اسکرین شاٹ لیا گیا اس سے بات کا. تو اس نے کہا کہ نہیں وہ ابھی زندہ ہے، بس اس نے نا اپنا جینے کا جو انداز ہے، لائف سٹائل ہے، وہ چینج کر لیا. جی اگر آپ میرا ایز اے بردر مانو کہ میری ایک بات، تو آپ ان کے حساب سے بولو کہ ایک بار وہ اگر ایپ پہ اپنے پیج پہ آئے گا، لائیو ہو جائے گا، تو یہ جو باقی فیک ہے ان کو پتہ چل جائے گا کہ سب کو پتہ چل جائے کہ یہ ریئل میں کون ہے. تو دھوکے میں کوئی نہیں ہے. اس کو بولنا پلیز اگر آپ ایک بار لائیو ہو جاؤ گے ایپ پہ بہت اچھا رہے گا، کیونکہ ایک ٹھیک نہیں ہوتا چور بولنے میں. اس سے کیا ملتا ہے کسی کو. چلیں یہ جو آپ کی بات ہے، ہم چلیں ویڈیو میں بھی بتائیں گے لوگوں کو کہ ایک دم سے ایک میسیج کا اس کو بھی حسن کو بھی کہیں گے کہ ایک بار لائیو آ جائیں. بہت سے لوگ ہیں نہ صرف پاکستان سے بلکہ پاکستان کے باہر بھی آپ کے کافی زیادہ فین ہیں، تو کم از کم ایک بار لائیو آ جائیں تاکہ ان کا جو آپ پہ ٹرسٹ ہے نا وہ بحال رہے، کسی اور سے دھوکہ نہ کھائیں، کسی اور کو ریچارج بیلنس وغیرہ نہ دیں. ٹھیک ہے بھائی، اس کو بولنا پلیز. جی بھائی. کشمیر سے ایک بھائی نے آپ کو بولا کہ ایک بار لائیو جانا. جی ٹھیک ہو گیا. تو اچھا بھائی، اب آپ نے جب بھی ویڈیو دیکھی نا ہماری، تو بس ایک چھوٹا سا کام ہمارا کر دینا کرنا ہے کہ ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیا کریں تاکہ جو بھی سارے ویڈیو ایپ پہ شیئر کروں گا، واٹس ایپ پہ، ہر جگہ میں جہاں سے مجھے گوگل میں ہے، انسٹاگرام پہ، ہر طرف سے میں وہ شیئر کروں گا. آپ آپ کو اتنا وہ ریئل شو ہے نا، اس کا مجھے وہ ہو گیا نا، آپ نے اس کو کم اس پر کر دیا. جو بھی کوئی پرانے ویڈیو کو شیئر کروں گا، وہ نہیں جب آئے گا تو مجھے نوٹیفیکیشن آئے گی نا، تو میں ہر کوئی ویڈیو شیئر کروں گا. آپ کو بھائی کانفیڈنس دیکھ کے مجھے قسم سے بہت خوشی ہو رہی ہے اور آج فخر فیل ہو رہا ہے اپنے کام سے. امید ہے کہ میں ایسے ہی آپ لوگوں کے کام آتا رہوں گا آگے بھی. انشاءاللہ بھائی، اللہ آپ کو سلامت رکھے ہمیشہ اور آپ کو خوشیاں دے ہمیشہ، آگے بھی ایسا کام کرنے سے. اچھا بھائی، بہت بہت شکریہ. اب ہم ویڈیو کو کلوز کر دیں گے نا، ہو کے دیکھنے میں بھی زیادہ ہی بور ہو گئے. تو بھائی آج کی ویڈیو یہاں تک بھی ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ.